बहरहाल मैं ये समझकर इस फौज में शामिल होने के लिए जा रहा हूँ कि उंदलुस के दिफा की जंग इस वक्त अफ्रीका में लड़ी जा रही है। मेरे लिए हिम्मत और इस्तिकामत की दुआ कीजिए। तुम्हारा भाई साद। एक शाम साद बिन अब्दुल मुनिम जहाज के तख्ते पर खड़ा जुनूब के उफक पर साहिल की पहाड़ियों का धुंधला मंजर देख रहा था। कप्तान की ज़बानी उसे मालूम हो चुका था कि जहाज अपनी मंजिल मकसूद के करीब पहुंच चुका है। साहिल के धुंधले मनाजिर रात की तारीकी में रूपोश हो गए और साद आसमान के सितारों की तरफ देखने लगा। जहाज का कप्तान तेजी से इधर उधर घूमकर मल्लाहों को हिदायत दे रहा था। अचानक एक मल्लाह ने बुलंद आवाज में कहा, होशियार, साहिल पर रोशनी नजर आ रही है। थोड़ी देर में कप्तान और उसके मल्लाह बदहवास होकर जुनूबी उफक पर एक गैर मामूली रोशनी देख रहे थे। ये रोशनी फैलती गई। थोड़ी देर बाद वो ये महसूस करने लगे कि साहिल पर एक बहुत बड़ा अलाव जल रहा है। कप्तान ने कहा, ये रोशनी किले से दूर नहीं हो सकती। मालूम होता है कि वहां हमारे जहाज को आग लग गई है। कप्तान का कयास सही था। एक साथ के बाद उन्हें एक जलते हुए जहाज का ढांचा नजर आ गया। ये आग आहिस्ता आहिस्ता मध्यम हो गई, लेकिन थोड़ी देर बाद ही दो और जलते हुए जहाजों के पास चंद मुतहर्रिक कश्तियां और जहाज देखकर कप्तान चिल्लाया, जहाज के बादबान गिरा दो और लंगर डाल दो, हम आगे नहीं जा सकते। साद कप्तान और मल्लाहों की निस्बत कम परेशान न था। उसने आगे बढ़कर कप्तान से ये पूछा कि ये क्या हो रहा है। कप्तान ने जवाब दिया, आप देख सकते हैं, दुश्मन ने वहां हमारे बहरी अड्डे पर हमला कर दिया है और उन्होंने सिर्फ जहाजों पर ही हमला नहीं किया होगा, बल्कि मुझे यकीन है कि वो खुश्की से भी हमारे इलाके का मुहासरा कर चुके होंगे। लेकिन इतने जहाज वो कहां से ले आए? आपको शायद मालूम नहीं कि यूरोप के कई कज़ाक हमारे दुश्मनों के हलीफ बन चुके हैं। अब आप क्या करना चाहते हैं? मेरा अवलीन फर्ज ये है कि मैं इस जहाज को दुश्मन के हाथ आने से बचाऊं। खुदा का शुक्र है कि थोड़ी देर पहले यहां नहीं पहुंच गया, वरना ये जहाज तो एक मामूली कश्ती का मुकाबला भी नहीं कर सकता। साद ने कहा, लेकिन यह भी तो जरूरी नहीं कि जिन जहाजों को आग लगी है वो हमारे ही हों। मुमकिन है ये दुश्मन के जहाज हों। कप्तान ने कहा, मुझे इल्म है कि यहाँ सिर्फ सामान्य रसद के जहाज भेजे गए थे। हमारे जंगी बेड़े के बाज जहाज तोनस के साहिल पर हैं और बाज समुंदर में गश्त कर रहे हैं। मैं कश्ती पर आदमी भेजकर पता करता हूँ। अगर कोई खतरा हुआ तो हमारे लिए वापस लौटकर कोई और मकाम तलाश करने के सिवा कोई चारा नहीं। थोड़ी देर बाद जब जहाज से एक कश्ती उतारी गई और कप्तान की हिदायत सुनने के बाद मल्लाह उस पर सवार होने के लिए तैयार हो गए तो साद ने कहा, मैं भी इनके साथ जाना चाहता हूँ। आप इन्हें यह कह दीजिए कि अगर ये कोई खतरा महसूस करें तो मुझे भी साहिल पर उतार दें। कप्तान ने कहा, आप क्या करना चाहते हैं? मैं किले तक पहुंचने की कोशिश करूंगा। देखिए, आप बहुत बड़ा खतरा मूल ले रहे हैं। मुझे यकीन है कि दुश्मन ने खुश्की की तरफ से किले का मुहासरा कर रखा होगा। अगर मेरे आदमी आपको साहिल के किसी महफूज मकाम पर उतार भी दें तो भी दुश्मन की सफ़ों से गुजरकर आपका किले तक पहुंच जाना एक मौजज़ा होगा। कप्तान के साथ थोड़ी देर बहस करने के बाद साद ने एक फैसला कुन अंदाज में कहा, मेरा मकसद उस किले तक पहुंचना है और मैं इसके लिए हर खतरे का सामना करने के लिए तैयार हूँ। कप्तान ने कहा, बहुत अच्छा, आप जा सकते हैं, लेकिन अगर मेरे आदमियों ने साहिल के पास कश्ती ले जाने में कोई खतरा महसूस किया तो इन्हें फौरन वापस आना पड़ेगा। साद ने कहा, मैं तैर सकता हूँ। कप्तान मल्लाहों की तरफ मुतवज्जे हुआ, देखो, इस वक्त हमारे लिए एक एक लम्हा कीमती है। अगर तुम ये देखो कि दुश्मन ने खुश्की से भी किले का मुहासरा कर रखा है तो फौरन वापस आ जाओ, वरना किले के मुहाफिज को मेरा पैगाम दो कि मैं इन हालात में जहाज को साहिल तक नहीं ले जा सकता। यहाँ से कोई 150 मील पीछे हमारा एक और बहरी मुस्तकर है। मैं वहां से जंगी कश्तियों की कुमक लेकर फौरन वापस आने की कोशिश करूंगा। अगर तुम ये देखो कि हमलावर रफू शक्कर हो चुके हैं और जहाज को आगे ले जाने में कोई खतरा नहीं तो किले के बुर्ज पर रोशनी करवा दो। साहिल पर एक तंग खलीज का आखिरी सिरा इस चट्टान को छूता था जिस पर किला तामीर था। हमला आवर मुरातिबीन के 3 जहाज़ों को आग लगाने और अपना एक जहाज जाया करने के बाद इस खलीज पर काबिज हो चुके थे और अब वो कश्तियों में सवार होकर समुंदर में दुश्मनों के बचे खुचे सिपाहियों और मल्लाहों का ताक़ुब कर रहे थे। साहिल पर भी पहरेदारों की एक फौज खड़ी थी। अगर कोई सिपाही पानी में हाथ पांव मारता और समुंदर के किनारे पहुंचने में कामयाब हो जाता तो उसे पहरेदारों के तीरों का सामना करना पड़ता। साद और उसके साथियों ने किनारे से कुछ फासले पर कश्ती को रोककर सूरत हाल का जायजा लिया। बिलाखिर एक बूढ़े मल्लाह ने कहा, हमारे कप्तान का कयास दुरुस्त था। दुश्मन ने न सिर्फ हमारे जहाज़ों पर हमला किया बल्कि वो खुश्की से किले का मुहासरा भी कर चुका है। कश्ती को मगरिब की तरफ ले चलो। हमें साद को वहां किसी महफूज जगह उतार कर वापस चले जाना है। किले के मगरिब की तरफ 2 मील फासिला तय करने के बाद मल्लाह कश्ती को किनारे के करीब ले आए
اور سعد اپنے ساتھیوں کو خدا حافظ کہنے کے بعد ریتلے ساحل پر کمر کے برابر پانی میں اتر پڑا۔ بوڑھے ملاح نے کہا، دیکھو بیٹا، اگر تم صبح کی روشنی سے پہلے قلعے کے اندر داخل نہ ہو سکے تو یہاں دور دور تک تمہارے لیے جائے پناہ نہیں ہوگی۔ کنارے کے ساتھ ساتھ دشمن کے سپاہی بہت چوکس ہوں گے، اس لیے تمہاری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ تم فوراً قلعے کے جنوب کی طرف پہنچ جاؤ۔ اس طرف بھی اگر کوئی دشمن جمع ہو تو بھی رات کی تاریکی میں کوئی یہ معلوم نہیں کر سکے گا کہ تم اجنبی ہو۔ میں تمہیں یہ نہیں بتا سکتا کہ تم قلعے کے اندر کیوں کر داخل ہو سکتے ہو۔ اگر وہ قلعہ سمندر کی طرح خشکی کی طرف سے بھی محاصرے میں ہے تو رات کے وقت تمہارے لیے کوئی دروازہ نہیں کھولے گا، اور صبح کی روشنی میں خدا بہتر جانتا ہے کہ تمہارا انجام کیا ہو۔ میں تو اب بھی یہی چاہتا ہوں کہ تم ہمارے ساتھ واپس چلو، آپ میری فکر نہ کریں۔ سعد یہ کہہ کر وہاں سے چل دیا۔ کنارے پر پہنچتے ہی سعد منہ کے بل ریت پر لیٹ گیا اور کچھ دیر تاریکی میں آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر ادھر ادھر دیکھنے کے بعد کوہنیوں اور گھٹنوں کے بل رینگتا ہوا آگے بڑھا۔ چند گز ریت پر چلنے کے بعد وہ ایک چٹان کے سامنے کھڑا تھا۔ تاریکی میں اسے چٹان پر چڑھنے کا کوئی راستہ نظر نہ آیا۔ قلعے کی سمت غیر محفوظ سمجھ کر وہ مغرب کی طرف چٹان کے ساتھ ساتھ چلتا گیا۔ ایک جگہ رک کر وہ چٹان پر چڑھنے کا ارادہ کر رہا تھا کہ اسے اپنے دائیں ہاتھ چند قدم دور کوئی شے نظر آئی اور اس کا دل دھڑکنے لگا۔ ناظرین، آگے بڑھنے سے پہلے کامنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی آراء سے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ آپ کو ہماری یہ سیریز کیسی لگ رہی ہے۔ آئندہ آنے والی اقساط سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو ضرور کلک کر لیں۔ شکریہ۔ اس نے اپنے ترکش سے تیر نکال کر کمان میں چڑھایا اور نرم ریت پر لیٹ کر آہستہ آہستہ رینگتا ہوا آگے بڑھا۔ یہ ایک کشتی تھی اور اس کے ارد گرد چند لاشیں پڑی ہوئی تھیں۔ سعد کو یہ سوچتے ہوئے دیر نہ لگی کہ یہ کشتی کسی ڈوبتے ہوئے جہاز کے ملاحوں کا آخری سہارا تھی اور ان لوگوں کے قاتل وحشی حملہ آوروں کے سوا اور کوئی نہیں۔ وہ یہ بھی سمجھ چکا تھا کہ دشمن دور تک ساحل کی نگرانی کر رہا ہے۔ کچھ دیر سوچنے کے بعد اس نے چٹان پر چڑھنے کا ارادہ ترک کر کے کچھ دور اور مغرب کی طرف ساحل کے ساتھ ساتھ چلنے کا فیصلہ کر لیا۔ ابھی وہ اٹھنے کا ارادہ کر ہی رہا تھا کہ اسے ریت پر کوئی متحرک شے نظر آئی۔ غور سے دیکھنے پر اسے معلوم ہوا کہ ایک آدمی اپنے گھٹنوں اور کوہنیوں کے بل چلتا ہوا اس کی طرف آ رہا ہے۔ سعد نے ایک لاش کی آڑ لے کر اپنے تیر کا رخ اس کی طرف کر دیا، لیکن اس کی غلط فہمی جلد دور ہو گئی۔ آنے والے کا رخ اس کی بجائے کشتی کی طرف تھا۔ کشتی کے قریب پہنچ کر اس نے ادھر ادھر دیکھا اور پھر اٹھ کر کشتی کو پانی کی طرف دھکیلنے لگا۔ کشتی پانی سے چند قدم دور ریت میں دھسی ہوئی تھی اور اسے سمندر میں ڈالنے کے لیے ایک سے زیادہ آدمیوں کی طاقت کی ضرورت تھی۔ اجنبی کچھ دیر زور لگانے کے بعد مایوس ہو کر بیٹھ گیا۔ پھر جب پانی کی لہر آئی تو وہ جلدی سے اٹھا اور کشتی کو دوبارہ سمندر کی طرف دھکیلنے لگا، لیکن لہر اس قدر ہلکی تھی کہ اسے کامیابی نہ ہوئی۔ اچانک کنارے کی چٹان سے کسی کی آواز سنائی دی اور اجنبی جلدی سے کشتی کے پیچھے ہٹ گیا۔ کوئی بربری زبان میں کہہ رہا تھا، ہم دور دور تک دیکھ آئے ہیں، میرے خیال میں کہیں آس پاس ہی ہوگا۔ ہمیں ایک آدمی کے متعلق اس قدر پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، آج ہم نے جی بھر کے شکار کھیلا ہے۔ دوسرے آدمی کی آواز آئی، لیکن اس نے ہمارے 3 آدمیوں کو موت کے گھاٹ اتارا ہے۔ کاش مجھے معلوم ہوتا کہ وہ کشتی کے اندر ہی چھپ کر بیٹھا ہوا ہے۔ وہ اچانک چیتے کی طرح حملہ آور ہوا اور آن کی آن میں ہمارے 3 ساتھیوں کو موت کے گھاٹ اتار کر تاریکی میں غائب ہو گیا۔ ایک اور آواز آئی، اب شور مچانے سے کوئی فائدہ نہیں، وہ بچ کر نہیں جا سکتا۔ اگر وہ سمندر کی مچھلی نہیں تھا تو ہم صبح کی روشنی میں اسے تلاش کر لیں گے۔ اب 2 آدمی یہاں رہیں، ممکن ہے وہ کشتی کی طرف آئے۔ قدرے توقف کے بعد کسی کی آواز آئی، کیا یہ بہتر نہیں ہوگا کہ اس کشتی کو اپنے جہازوں کے پاس پہنچا دیں؟ کسی نے کچھ فاصلے سے جواب دیا، نہیں، ہم نے کشتی کو کھینچ کر ریت پر چڑھا دیا ہے۔ ایک آدمی اسے دھکیل کر سمندر میں نہیں ڈال سکتا۔ اگر وہ یہ کوشش کرے گا بھی تو یہاں سے تمہارے تیروں کی زد میں ہوگا۔ تم ہوشیار رہو، ممکن ہے کہ وہی آدمی دشمن کے بیڑے کا امیر ہو۔ جب سعد کو اس بات کا یقین ہو گیا کہ چٹان پر صرف 2 آدمی رہ گئے ہیں تو اس نے گیلی ریت کی ایک مٹھی اٹھا کر کشتی کی طرف پھینکی۔ کشتی کے پیچھے لیٹا ہوا آدمی سر اٹھا کر ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ سعد نے آہستہ سے عربی زبان میں کہا، گھبراؤ نہیں، میں تمہارا دوست ہوں، تم وہیں رہو، میں تمہارے پاس آتا ہوں۔ سعد آہستہ آہستہ رینگتا ہوا کشتی کے قریب پہنچا اور بولا، میں اس جہاز پر آیا ہوں جو سبتا سے اس قلعے کے لیے رسد کا سامان لا رہا تھا۔ اجنبی نے عربی میں سوال کیا، وہ جہاز کہاں ہے؟ وہ یہاں خطرہ دیکھ کر واپس لوٹ گیا ہے۔ جہاز کے کپتان نے مجھے کشتی پر یہاں تک پہنچا دیا ہے، اب آپ میرے رہنما ہیں۔ اجنبی کشتی کے عقب سے سرکتا ہوا سعد کے قریب آ گیا اور بولا،
اگر تم ہمارے ساتھی ہو تو تم نے جہاز چھوڑ کر یہاں آنے میں غلطی کی ہے۔ اب تھوڑی دیر کے بعد صبح کی روشنی میں تم ہر چٹان کے پیچھے دشمن کے تیر انداز دیکھو گے۔ سعد نے کہا، صبح کی روشنی سے پہلے ہم بہت کچھ سوچ سکتے ہیں۔ اجنبی نے کہا، اب شاید ہم اس کے سوا اور کچھ نہیں سوچ سکیں گے کہ صبح وہ ہمیں کس طرح سے موت کے گھاٹ اتاریں گے۔ میں ڈوبتے ہوئے جہاز سے بچ کر یہاں پہنچا تو وہ تاک لگائے بیٹھے تھے۔ یہاں اپنے 5 ساتھیوں کی لاشیں چھوڑ کر نکلا تو چٹان پر چڑھ کر مجھے معلوم ہوا کہ آگے دشمن کے بے شمار سپاہی گشت کر رہے ہیں۔ اس کے بعد دیر تک میں ایک کھڈ میں پڑا رہا، پھر کشتی کو اپنا آخری سہارا سمجھ کر واپس آیا تو انہوں نے چٹان پر 2 پہرے دار بٹھا دیے ہیں۔ اب ہمارے لیے آگے بڑھنے یا پیچھے ہٹنے کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ سعد نے کہا، دیکھیے ہمارا پہلا کام یہ ہے کہ ہم ان 2 آدمیوں سے نجات حاصل کریں۔ میں نے ایک تجویز سوچی ہے، آپ حملے کے لیے تیار رہیں۔ یہ کہہ کر سعد نے اپنی تلوار نکالی اور لیٹے لیٹے کشتی سے ذرا آگے سرک کر ایک زخمی کی طرح کراہنا شروع کر دیا۔ چٹان کے ایک پہرے دار نے اپنے ساتھی سے کہا، ارے سنو، کسی کمبخت میں ابھی تک جان باقی ہے۔ سعد نے کراہنے کے ساتھ ساتھ بلند آواز میں کہا، پانی پانی۔ پہرے دار چلایا، ٹھہرو ابھی تمہیں پانی پلاتے ہیں۔ پہرے دار چٹان سے اتر کر بھاگتے ہوئے آگے بڑھے۔ سعد خاموش ہو گیا۔ وہ تلواریں نکال کر ادھر ادھر بکھری ہوئی لاشوں کو دیکھ رہے تھے کہ سعد اور اس کے ساتھی نے اچانک اٹھ کر ان پر دھاوا بول دیا۔ پلک جھپکنے کی دیر میں زمین پر ان کی لاشیں تڑپ رہی تھیں۔ ان 2 آدمیوں کو قتل کرنے کے بعد سعد اور اس کا ساتھی ایک لمحے کے لیے بے حس و حرکت کھڑے ادھر ادھر دیکھتے رہے۔ قلعے کی سمت آدمیوں کی چیخ پکار کم ہو چکی تھی۔ اجنبی نے کہا، اب تمہارا کیا ارادہ ہے؟ سعد نے جواب دیا، آپ کی آمد سے پہلے میں قلعے تک پہنچنے کے امکانات پر غور کر رہا تھا اور اب میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ آپ میرے رہنما ہیں۔ اجنبی نے کہا، ہم دونوں قدرت کی رہنمائی کے محتاج ہیں۔ دشمن نے قلعے کو چاروں طرف سے گھیر رکھا ہے۔ خلیج پر ان کے جہازوں کا قبضہ ہے اور آس پاس کی چٹانوں اور پہاڑیوں پر ان کے پیادوں اور سواروں کا قبضہ ہے۔ اگر ہم رات کی تاریکی سے فائدہ اٹھا کر قلعے کی 4 دیواری تک پہنچ بھی جائیں تو یہ ممکن نہیں کہ وہاں دشمن کے سپاہیوں کی موجودگی میں ہم اندر داخل ہو سکیں۔ اب اگر ہم کشتی کو پانی میں دھکیل کر یہاں سے جانے کی کوشش کریں تو صبح تک ہم زیادہ دور نہیں جا سکتے۔ کشتی کو یہاں نہ پا کر وہ یقیناً ہمیں تلاش کریں گے۔ کچھ دیر پہلے میرا خیال تھا کہ میں کشتی پر بیٹھ کر چند میل مغرب کی طرف نکل جاؤں اور پھر ساحل پر اتر کر صحرا کا رخ کروں، لیکن اب یہ محسوس کرتا ہوں کہ یہ کوشش خطرناک ہوگی۔ اب آخری صورت یہی ہے کہ ہم جنوب کا رخ کریں۔ ہماری فوج کا مستقر یہاں سے 40 کوس ہے۔ اگر ہم کسی طرح وہاں پہنچ جائیں یا انہیں قلعے کی صورتحال سے باخبر کر سکیں تو قلعے کے محافظ دستے کو بچایا جا سکتا ہے۔ سعد نے کہا، چلیے اب دیر نہ کیجیے، صبح ہونے والی ہے۔ اجنبی کچھ کہے بغیر سعد کے آگے آگے ہو لیا، لیکن چند قدم چلنے کے بعد سعد نے محسوس کیا کہ وہ بری طرح لنگڑا رہا ہے۔ اس نے آگے بڑھ کر اس کا بازو پکڑتے ہوئے کہا، آپ زخمی ہیں؟ اجنبی نے جواب دیا، جب میں جلتا ہوا جہاز چھوڑ کر کشتی میں سوار ہو رہا تھا، دشمن کا ایک تیر میری ٹانگ پر لگا تھا۔ تیر میرے ایک ساتھی نے نکال دیا، لیکن رگوں میں کچھ کھچاؤ محسوس کرتا ہوں۔ تھوڑی دور چلنے کے بعد ٹھیک ہو جاؤں گا۔ چٹان کے قریب پہنچ کر سعد نے اپنے ساتھی کو وہاں ٹھہرنے کے لیے کہا اور خود چٹان پر چڑھ کر ادھر ادھر دیکھنے کے بعد واپس آ کر کہا، آئیے۔ کوئی 1.5 میل طے کرنے کے بعد سعد کو اپنے ساتھی کی سست رفتاری اس کے زخم کی تکلیف کا پتہ دے رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد اجنبی نے رک کر کہا، آپ کا میری وجہ سے خطرے میں پڑنا مناسب نہیں۔ میں آپ کا ساتھ نہیں دے سکتا، آپ مجھے یہیں چھوڑ دیں۔ 2 جانوں کے ضائع ہونے کی بجائے ایک کا بچ نکلنا بہتر ہے۔ ممکن ہے آپ میرے لشکر تک پہنچنے میں کامیاب ہو جائیں اور قلعے کے محافظ بچ جائیں۔ سعد نے کہا، آپ خدا پر توکل کیجئے، ممکن ہے آپ کو زیادہ دور چلنے کی تکلیف نہ اٹھانی پڑے۔ سعد کی حوصلہ افزا باتوں نے اس کے ساتھی کی ہمت تازہ کر دی اور وہ انتہائی تکلیف کے باوجود پوری رفتار سے اس کا ساتھ دینے لگا۔ صبح کے آثار نمودار ہو رہے تھے۔ کوئی آدھ میل چلنے کے بعد سعد اور اس کا ساتھی اپنے بائیں ہاتھ ایک وادی میں دشمن کی فوج کا وسیع پڑاؤ دیکھ رہے تھے۔ سعد ان کی نظر سے بچنے کے لیے دائیں ہاتھ مڑا اور پھر ٹیلوں اور پہاڑیوں کے ناہموار راستے پر چلنے لگا۔ صبح کی بڑھتی ہوئی روشنی کے ساتھ اس کی رفتار تیز ہو رہی تھی۔ اس نے مڑ کر اپنے ساتھی کی طرف دیکھا۔ اجنبی کے چہرے کے خد و خال میں غایت درجے کی دل فریبی تھی۔ عمر میں بھی وہ سعد سے زیادہ بڑا نہیں تھا۔ سعد اس کے سڈول جسم، کھلتے ہوئے سانولے رنگ اور عقابی نگاہوں سے متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکا۔ اس نے کہا، آپ بہت تکلیف میں ہیں۔ مجھے یقین ہے کہ تھوڑی دور جا کر ہم خطرے کی زد سے باہر ہوں گے۔ دیکھیے، قدرت ہماری مدد کر رہی ہے۔ دشمن رات کے وقت کس قدر ہوشیار تھا اور اب کتنا بے خبر ہے۔
अजनबी ने अपने खुश्क होंठों पर जबान फेरते हुए कहा। उनकी सारी तवज्जो किले की तरफ है, फिर भी जब तक हम सहरा का रुख नहीं करते हमें अपने आप को महफूज नहीं समझना चाहिए। मुझे प्यास बहुत तकलीफ दे रही है। मैंने सुना है कि किले से कुछ दूर मगरिब की तरफ एक छोटा सा चश्मा है। मेरे ख्याल में वो यहाँ से ज्यादा दूर नहीं होगा। अगर पानी के चंद घूंट मिल जाएं तो मुमकिन है कि कुछ दूर और आपका साथ दे सकूं, लेकिन मुझे अंदेशा है कि वहां भी दुश्मन के आदमी मौजूद ना हो। सुनिए, साद ने चौकन्ना होकर अपने साथी की तरफ देखते हुए कहा। मेरे ख्याल में ये ऊंटों की बिलबिलाहट है, आप यहीं ठहरिए, मैं अभी मालूम करके आता हूँ। साद भागता हुआ एक बुलंद टीले पर चढ़ा। उसका साथी एक पत्थर की आड़ में बैठ गया। थोड़ी देर बाद साद उसी तरह भागता हुआ वापस आया और बोला, आइए, मैंने आपके लिए पानी और सवारी दोनों का बंदोबस्त कर लिया है। चश्मा इस टीले के पीछे है और वहां एक आदमी ऊंटों पर पानी लाद कर वहां से निकला है। अगर हम थोड़ी देर पहले पहुंच जाते तो तंग वादी के किसी मोड़ पर उसे पकड़ लेते, लेकिन अब वो दूर जा चुका होगा। हमें किसी और का इंतजार करना पड़ेगा। थोड़ी देर बाद साद और उसका साथी चश्मे वाली वादी की तरफ जाने वाली पगडंडी के एक मोड़ पर पहुंचे। साद अपने साथी को वहां खड़ा करके दोबारा टीले पर चढ़ा। जब चश्मे से ऊंटों का एक नया काफिला रवाना हुआ तो वो अपने साथी को हाथ से इशारा करने के बाद नीचे उतरा। 2 आदमी 4 ऊंटों को लेकर आ रहे हैं। साद ने अपनी कमान में तीर चढ़ाते हुए कहा। अजनबी ने नियाम से तलवार निकाल ली और सवाल किया, चश्मे पर बाकी कितने आदमी हैं? कोई 15-20 होंगे। ऊंटों की तादाद शायद इनसे दुगना होगी, लेकिन चश्मा यहाँ से काफी दूर है। जब तक दूसरा काफिला आएगा हम कम से कम आध मील दूर जा चुके होंगे। अब रास्ता बताना आपका काम है। खुदा हमारे लिए सवारी भेजेगा तो रास्ता बताने वाले भी मिल जाएंगे। सहरा में इन लोगों से बेहतर हमारी रहनुमाई कोई नहीं कर सकता। हमारी कोशिश ये होनी चाहिए कि ऊंटों के साथ इन आदमियों को भी पकड़कर साथ ले जाएं। जब कुछ दूर 2 आदमी बातें करते हुए सुनाई दिए तो साद और उसका साथी पगडंडी के मोड़ पर एक पत्थर की आड़ में छुपकर बैठ गए। एक सहराई अगले ऊंट की नुकेल पकड़े हुए था और दूसरा आखिरी ऊंट के पीछे पीछे आ रहा था। जो ही पिछला आदमी मोड़ पर पहुंचा, साद के साथी ने अचानक पत्थर की आड़ से नमूदार होकर उसके सीने पर तलवार की नोक रख दी और साद ने आगे बढ़कर अगले आदमी की तरफ कमान सीधी करते हुए बर्बरी जबान में कहा, ठहरो। उसने चौंक कर पीछे देखा और बदहवास होकर ऊंट की नुकेल छोड़ दी। साद ने कहा, ऊंट की नकेल पकड़ लो और दाएं हाथ चलो। भागने या शोर मचाने की कोशिश करोगे तो मारे जाओगे, और अपना खंजर फेंक दो, जल्दी करो। बर्बरी ने अपने साथी को भी जिंदगी से ज्यादा मौत के करीब देखा तो फौरन साद के हुक्म की तामील की और अपना खंजर फेंकने के बाद दोबारा ऊंट की नुकेल पकड़कर दाएं हाथ हो लिया। साद और उसका साथी उन्हें डरा धमकाकर ऊंट को तेजी से हाँकने पर मजबूर कर रहे थे। कोई 300 गज एक नाहमवार रास्ते पर चलने के बाद उन्होंने एक टीले की आड़ में पहुंचने के बाद इत्मीनान का सांस लिया। बर्बरियों ने उनके हुक्म से ऊंटों को बिठा दिया। साद ने अपने साथी से कहा, आप पानी पी सकते हैं। नहीं, अब हमें जल्दी करनी चाहिए, मैं थोड़ी दूर जाकर पानी पी लूंगा। अब मशकीज़ा खोलने और बंद करने में देर लगेगी। साद ने कहा, क्या आपके ख्याल में 4 ऊंटों पर पानी हमारी जरूरत से बहुत ज्यादा नहीं? नहीं, फालतू पानी ऊंटों के काम आएगा। मुमकिन है कि हमारा सफर तवक्को से ज्यादा तवील हो। ये कहकर साद का साथी बर्बरियों की तरफ मुतवज्जे हुआ। देखो, अगर तुम शराफत से हमारा साथ दो तो तुम्हारी जानें महफूज होंगी। हम अमीर यूसुफ के लश्कर की क़यामगाह तक पहुंचना चाहते हैं। अगर तुम हमें वहां तक ले चलो तो मैं वादा करता हूं कि तुम आजाद कर दिए जाओगे और ये ऊंट भी तुम्हें वापस कर दिए जाएंगे। लेकिन अगर तुमने हमें धोखा देने या भागने की कोशिश की तो कत्ल कर दिए जाओगे। एक बर्बरी ने कहा, हमने अपने सरदार की सख्तियों से मजबूर होकर लड़ाई में हिस्सा लिया है। अगर आप वादा करें कि हमें मुरातिबीन के अमीर के पास पनाह मिल जाएगी तो हम आपके साथ जाने के लिए तैयार हैं। मैं वादा करता हूं, तुम भी ऊंटों पर सवार हो जाओ और हमारे आगे आगे चलो। ये कहकर वो साद की तरफ मुतवज्जे हुआ और अरबी जबान में बोला, आप मोहतात रहें, अभी मुझे इनके वादों पर यकीन नहीं। साद ने एक ऊंट पर कूद कर सवार होते हुए कहा, आप मुतमईन रहें, मेरा कोई तीर खाली नहीं जाएगा। कोई 3 कोस चलने के बाद साद और उसके साथी ने ऊंटों से उतरकर एक मशकीज़ा खोला और पानी पीने के बाद दोबारा सवार हो गए। साद के साथी ने इत्मीनान का सांस लेते हुए कहा, अब हमें कोई खतरा नहीं, लेकिन हमारा हर लम्हा कीमती है। किले के मुहाफिज दुश्मन को ज्यादा देर तक नहीं रोक सकेंगे। अगर दुश्मन किले पर काबिज हो गया तो हमारी सहरा में लड़ने वाली फौज के अक़ब में रस्दो कुमक के रास्ते खतरे में पड़ जाएंगे। साद के चंद सवालात के जवाब में उसके साथी ने बताया कि मैं मुरातिबीन की बहरी फौज का एक ओहदेदार हूँ। मैंने 2 जहाज़ों के साथ बहरे रूम के एक टापू में डाकुओं के अड्डे पर हमला किया था।
ہم نے ان کا ایک جہاز جلا دیا، دوسرا بھاگ نکلنے کی کوشش کر رہا تھا کہ اچانک قزاقوں کے 4 اور جہاز اس طرف آ نکلے